अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेर और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान इंटरनेशनल यूट्यूब चैनल। तो आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एल डी हान, जो कि कमर्शियल काउंसलर हैं कीनिया के, और इनके साथ साथ रफीक सुलेमान साहब, जो कि एक्स चेयरमैन है राइस एसोसिएशन के। तो पहले चलते हैं सुलेमान साहब के पास। सुलेमान साहब, आप रीड के भी चेयरमैन रहे हैं और आप ईस्ट अफ्रीका की कमेटी के हेड भी हैं, और अरसा दराज से आपकी ईस्ट अफ्रीका की मार्केट पर नज़र है। इस ज़िमन में आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की कारकर्दगी पर आपके क्या तासुरात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलक शेर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके चैनल पर आपने हमें मदद किया, और आपके जो सवाल हैं ये बड़े अल्हम्दुलिल्लाह अहमियत रखते हैं, क्योंकि मैंने काफ़ी अर्से से चावल के ऊपर काम किया हुआ है और काफ़ी सालों से मैं रीड कमेटी का जो है राइस एक्सपोर्ट एसोसिएशन में कन्वीनर रह चुका हूँ और अभी भी हूँ, और चेयरमैन भी रह चुका हूँ। और आज खुशी की बात यह कि हमारे कमर्शियल काउंसलर साहब भी हमारे साथ हैं। हमारा एक पाकिस्तान से कीनिया का बहुत ही करीबी रिश्ता है ट्रेड के हवाले से, क्योंकि हम चावल को वाइट गोल्ड कहते हैं और वो अपनी चाय को ब्लैक गोल्ड कहते हैं। तो हमारी काफ़ी इंटरेक्शंस भी हुई है कीनियन डेलीगेशंस के साथ, और हमारे भी यहाँ पे कुछ जनवरी के अंदर कॉन्फ्रेंस हुई थी, एल डी खान साहब ने करवाई थी, जिसमें फेडरल मिनिस्टर भी आए थे, रज़ा दाऊद साहब, और कुरैशी साहब भी आए हुए थे यहाँ पे फॉरेन मिनिस्टर हमारे। तो हमने यही देखना था कि हम किस तरीके से अपने ट्रेड को बैलेंस करें। तो हम यही देख रहे थे कि ट्रेड को किस तरह बैलेंस करें कि अचानक हमारी राइस इंडस्ट्री के ऊपर एक बड़ा आप समझे कि तूफान सा आ गया कि आपको मालूम है कि ईस्ट अफ्रीकन कम्युनिटी जो है EAC, वो आपस में ड्यूटी फ्री ट्रेड करते हैं, जिस तरह कॉमेसा करती है, जिस तरह हमारे पाकिस्तान के अंदर सार्क करती है। तो ये तंजानिया के अंदर थोड़ा चावल इस दफ़ा ज़्यादा हुआ है, तो तंजानियन अपनी सरप्लस क्रॉप को कीनिया के अंदर एक्सपोर्ट करते हैं। अब हम पाकिस्तान की तरफ से देखते हैं, तो हम जब पाकिस्तान से चावल यहाँ इंपोर्ट करते हैं तो हम KRA को, कीनिया रेवेन्यू अथॉरिटी को, गवर्नमेंट ऑफ कीनिया को $200 पर मेट्रिक टन हम उसको ड्यूटी देते हैं, जो कि कमो पेश हमारे यहाँ 26-27 टन एक कंटेनर में आता है। तो आप कह सकते हैं कि $5,200 $5,400 एक कंटेनर के ऊपर हमारे यहाँ का इम्पोर्टर कीनिया रेवेन्यू अथॉरिटी को ये रेवेन्यू देता है। इसके मुकाबले में अगर हम तंजानिया से जो माल आ रहा है उसको देख रहे हैं तो वो 0% ड्यूटी देता है। तो अब हम इस फील्ड से बाहर निकल जाते हैं, क्योंकि $5,200 और $5,400 एक बहुत बड़ी ये अमाउंट होती है कि आप $5,400 भर के काम करें और मैं 0% पे काम करूं, तो यू कांट बी वर्क इन फ्रंट ऑफ मी, आप काम नहीं कर सकते। तो हमने ये इशू उठाया और रीट ने इशू उठाया पाकिस्तान से, और हमने कमर्शियल काउंसलर साहब की खिदमत में पेश किया ये अपना मुद्दा कि जनाब आप इसके ऊपर कोई ऐसा काम करें कि जिससे हमारा ट्रेड, हमारा चावल यहाँ पे आए कीनिया में। बिकॉज मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान से नंबर 1 या नंबर 2 मार्केट है ये कीनिया के। समटाइम चाइना होता है जो पाकिस्तान से ज़्यादा नॉन बासमती चावल इम्पोर्ट करता है, और मोस्ट ऑफ द टाइम ज़्यादातर कीनिया करता है। कीनिया में आपको बताऊं कि हमारी यहाँ पे तकरीबन अराउंड 4.5 लाख 5 लाख टन की मार्केट है, जिसका कमोपेश $200 मिलियन $250 मिलियन। ये आमली कीनिया में या ईस्ट अफ्रीका में? ये ज़्यादातर कीनिया के अंदर है। इसके अंदर थोड़ा सा समझिए कि 5% का हिस्सा होगा जो युगांडा जाता होगा, क्योंकि युगांडा में पोर्ट नहीं है। जो हमारे वहाँ से डिक्लेरेशन आती है वो मोम्बासा पोर्ट की होती है, और मोम्बासा पोर्ट हम उसको कीनिया में दे देते हैं, तो ज़्यादा चावल यहीं पर होता है। अब हमारा ये फिगर्स बिल्कुल नीचे आ गया है, और मैं ये फोरकास्ट कर रहा हूँ कि ये हम $100 मिलियन पे भी पहुँचेंगे इस दफ़ा, क्योंकि जो खातिर का हमारा तकरीबन 4.5 लाख टन के अंदर मैं समझता हूँ कि 4.25 लाख 450,000 में से 375,000 टन नॉन बासमती हमारा राइस था, जो कि अब मुहैया नहीं आ रहा। और अब यहाँ की मार्केट जो सालों साल से पाकिस्तान में मेहनत करके बनाई थी, वो अब इंडिया की तरफ चले जा रही है, और इंडिया एक इस टाइम पूरी दुनिया के अंदर सबसे चीपेस्ट राइस इस वक्त इंडिया बेच रहा है। अगर आप FOB आज की तारीख में भी देखें तो इंडिया का चावल जो है वो $390 के अंदर FOB मिल रहा है। तो एक हमारी ये बड़ी मेहनत से की हुई, सालों साल की हमारी मेहनत थी, पिछले 15-20 साल की हमारी मेहनत थी, जो इस साल हमारी ये मेहनत वॉश हो रही है। तो हमने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स में भी हमने रिक्वेस्ट की है, और कमर्शियल काउंसलर साहब ने पाकिस्तान के कमिश्नर होते हैं, इससे भी एक रिक्वेस्ट की है कि ये कीनिया की गवर्नमेंट को थोड़ा सा परसू करें, और हमें एक ग्राउंड प्लेइंग, हमें लेवल प्लेइंग, हमें ग्राउंड फील्ड दे दें। अगर तंजानिया 0 पे मंगाता है तो हमें भी 0 कर दें, या फिर उसके ऊपर ड्यूटी डाल दें। अभी यहाँ की गवर्नमेंट है, इसको हम इन्फोर्स नहीं कर सकते।
मगर टेक्निकली तौर पर हम उससे बात कर सकते हैं। इसकी वजह यह है कि हम कीनिया के सबसे बड़े इम्पोर्टर हैं चाय के। पाकिस्तान इज़ द लार्जेस्ट इम्पोर्टर ऑफ द टी। तो ये इस चीज़ को हम थोड़ा सा अपने हाथ में रख सकते हैं और हम डिमांड कर सकते हैं कि भाई हमें बैलेंस ऑफ ट्रेड चाहिए। अगर ट्रेड कीनिया के फेवर में चले जाते हैं तो पाकिस्तान का नुकसान होता है। तो ये एक इस पर मैं समझता हूँ कि कमर्शियल काउंसिलर साहब इसके ऊपर रोशनी डालेंगे और इसके ऊपर बताएंगे कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ अभी तक। मगर हमें बहुत उम्मीद है कमर्शियल काउंसिलर साहब से, पाकिस्तान हाई कमीशन से, कि वो इंशाल्लाह ताला इस चीज़ को परसू करेंगे और हमें ऐसा एक ग्राउंड दे देंगे जिसके ऊपर हम भी अपना पाकिस्तान का चावल यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्ट करें और अपने मुल्क के लिए फॉरेन एक्सचेंज करवाएं। अब हम चलते हैं एलडी हान की तरफ, जो कि कमर्शियल काउंसलर हैं कीनिया में। तो जनाब पहले तो ये बताइएगा, जो रफीक सुलेमान साहब ने कहा है कि तंजानिया ट्रेड और पाकिस्तान ट्रेड, इस पे आपकी गवर्नमेंट क्या कर रही है, अभी तक कितनी पेशरफ्त हुई? जी फलक शेर साहब, आपकी बहुत मेहरबानी हमें मौका देने का। सबसे पहले तो मैं आपको थोड़े से फिगर्स दूंगा जो पाकिस्तान और केनिया के हैं, ख़ासकर राइस के बारे में। अब अगर हम फिगर उठा लें 2020 के, तो 2020 में टोटल पाकिस्तान का एक्सपोर्ट हुआ है केनिया को $250 मिलियन का। $250 मिलियन में $205 मिलियन राइस था। और पाकिस्तान का जितना भी एक्सपोर्ट होता है उसका 71% राइस पे, नॉन बासमती राइस पे मुश्तमिल होता है। और कीनिया में 82% राइस कंजम्पशन पाकिस्तानी राइस की होती है। ठीक है, यहाँ पे आउट ऑफ 100% जो 2/3 हिस्सा है वो कीनिया खुद प्रोड्यूस करता है। बाकी 18% जो है वो बाकी कंट्री से आता है, 82% पाकिस्तान से है। हाँ, हर महीने हम तकरीबन 16 मिलियन से लेकर 20-21 मिलियन तक नॉन बासमती राइस, मोस्टली नॉन बासमती राइस हम एक्सपोर्ट करते हैं कीनिया को। लेकिन ये पिछले महीने जुलाई से लेकर नवंबर तक हमारी जो एक्सपोर्ट है कीनिया को वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई है। यानी वो 1.2-1.3 मिलियन डॉलर, अभी थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी है, कोई 2-4 मिलियन का फ़र्क आया है उसमें। और उसकी बेसिक रीज़न जो है वो तंजानिया की जो बम्पर क्रॉप हुई है उसकी वजह से है। पहले भी तंजानिया में राइस का क्रॉप तो होता था लेकिन इतना नहीं हुआ है, एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि तंजानियन गवर्नमेंट ने कुछ प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं राइस को की पैदावार को बढ़ाने के लिए, उसको प्रोसेस करने के लिए, जिसकी वजह से उनका प्रोसेस होकर राइस ईस्ट अफ्रीका में या बाकी अफ्रीका में चलता रहता है। लेकिन हमने देखा कि 2020 में मोस्टली जो टाइम पीरियड था वो कोविड की वजह से इफेक्ट हुआ है। अगर पहले तंजानिया का राइस था तो वो नॉर्थ अफ्रीका, वेस्टर्न अफ्रीका और सेंट्रल अफ्रीका की तरफ जाता था क्योंकि उसको ज़्यादा उसकी कीमत मिलती थी। इस दफ़ा चूंकि लॉकडाउन था, बॉर्डर रिस्ट्रिक्शंस थे, तो वो जो राइस था उधर जाना था वो सारा कीनिया और ईस्ट अफ्रीका की तरफ आ गया। से एक्सपोर्ट क्यों कम हो गया? कोविड की वजह से यहाँ पे टूरिज्म इंडस्ट्री 13% कंट्रीब्यूट करती है इसकी टोटल जीडीपी को। तो होटल इंडस्ट्री, टूरिज्म, हॉस्पिटलिटी, स्कूल्स, कॉलेजेस ये मोस्टली बंद थे, जिसकी वजह से राइस की कंजम्पशन काफ़ी अफेक्ट हो गई। इसके अलावा इंडिया की कुछ स्ट्रेटजीज इस किस्म की हैं कि वो उनकी जो राइस है वो बड़ी चीप होके प्रोडक्शन भी, हार्वेस्टिंग भी, तो डेफिनेटली इवेंचुअली ये उनका एक्सपोर्ट जो है वो ज़्यादा कम्पिटिटिव हो जाता है, जो कि हमारी राइस एक्सपोर्ट को सफ़र कर जाती है। बट इसके साथ मैं ये कहूँगा कि अब आराम से जो राइस एक्सपोर्ट का सिचुएशन है कीनिया में वो इम्प्रूव होता जा रहा है। मैंने जिस तरह से बताया कि 3-4 महीने इसी फाइनेंशियल ईयर की जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक राइस की एक्सपोर्ट बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुई, लेकिन अब नवंबर, दिसंबर से इसने पिकअप शुरू किया है और मुझे काफ़ी उम्मीद है कि अगले 1-8 महीने में ये मज़ीद ऊपर चला जाएगा। अब सलमान साहब ने जिस तरह से फरमाया कि बीइंग कमर्शियल काउंसलर या पाकिस्तान हाई कमीशन क्या हम कर रहे हैं। अच्छा, ये ड्यूटी जो थी अभी कीनिया की तरफ से राइस पे $200 पर मीट्रिक टन और 35% ऑफ द CIF वैल्यू, ये 2013 में अपवर्ड रिवाइज हो गई $100 से। व्हाट आई कैन डू कि मैंने उसके लिए 3 पिलर की एक स्ट्रेटेजी बनाई है।
ایک تو میں نے اپنے تعلقات کلٹیویٹ کرنے ہیں اور کافی حد تک اس میں مجھے کامیابی ہوئی ہے کہ کینیا گورنمنٹ کے ساتھ G2G ریلیشنز کو میں اسٹیبلش کر رہا ہوں۔ دوسرا یہاں کی جو ٹریڈ آرگنائزیشن ہے یا چیمبر ہے، بیکاز دے پلے ویری وائٹل رول ان میکنگ اینڈ ڈائیورٹنگ دا پالیسیز، تو ان کے ساتھ میں نے ایک اچھے خاصے میٹنگز کی ہیں اور تعلقات بنائے ہیں۔ اور تیسرا یہ ہے کہ میں کچھ مارکیٹ انٹیلیجنس کر کے جو رائس امپورٹرز ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات کلٹیویٹ کر کے، تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ پاکستان کی طرف چلے جائے۔ اور یہ پچھلے 2-3 مہینے میں ہم نے دو ایک اچھے خاصے امپورٹرز ڈھونڈے ہیں، جو کہ تھوڑی سی 1-8 مہینے کے بعد ان کا امپورٹ بھی شروع ہو جائے گا۔ اچھا، اب گورنمنٹ کے ساتھ ہم میٹنگ کر چکے ہیں، کیبنٹ سیکرٹری فار ٹریڈ، کیبنٹ سیکرٹری فار ایسٹ افریقہ، کیبنٹ پرنسپل سیکرٹری فار ایسٹ افریقہ۔ وہ میٹنگ میں اس بات کو مان چکے ہیں کہ ہم انشاءاللہ پاکستان پہ جو ڈیوٹی ہے اس کو ریشنلائز کریں گے، دیکھیں گے۔ میں نے کافی ایفرٹ کی ہے اور مزید بھی کر رہے ہیں، چونکہ کینیا ایک کسٹم یونین کا حصہ ہے ایسٹ افریقہ کا۔ یہ جب بھی ڈیوٹی ریوائز کرتی ہے تو ان کو ایسٹ افریقہ کمیونٹی کے جو کونسل آف منسٹرز ہیں وہاں جانا پڑتا ہے۔ تو ابھی ہم نے ان کو ریکویسٹ کی ہے کہ ہماری جو ڈیوٹی ہے رائس پہ وہ اپنے بجٹ پروپوزل میں شامل کر لے، اور پھر الٹیمیٹلی ایسٹ افریقہ سے منظور اگر ہو جائے تو انشاءاللہ ہمیں بڑا فائدہ ہو جائے گا، اور ہماری رائس کی جو ایکسپورٹ ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ ہو جائے گا۔ گو کہ اس میں بہت زیادہ پرابلمس ہیں، ایفرٹس چاہیے، بٹ وی آر کانسٹنٹلی انڈرٹیکنگ اٹ اینڈ ہوپ فلی وی ول بی سکسیسفل ویری سون انشاءاللہ۔ آپ پاکستانی ٹریڈر کو کینیا ٹریڈنگ کے بارے میں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کینیا اور ایسٹ افریقہ is a very fertile market for پاکستانی مینوفیکچررز اینڈ دین ایکسپورٹرز۔ اس میں فار ایگزامپل ایگرو فوڈ میں رائس، اور فارماسیوٹیکل، سرجیکل انسٹرومنٹس، انجینئرنگ گوڈز، وائٹ گوڈز، اور اس کے علاوہ ٹیکسٹائل، ریڈی میڈ گوڈز، کئی پروڈکٹس ہیں، کئی سیکٹرز ہیں جو کہ کینیا میں اور ایسٹ افریقہ میں ان کا مارکیٹ ان کو بڑے اچھی طریقے سے مل سکتا ہے۔ لیکن سب سے پہلے ضروری ہے، چونکہ ایسٹ افریقہ پورے افریقہ میں، اور پھر جو میرے ساتھ کنٹریز ہیں چاہے کینیا ہے یا یوگنڈا، روانڈا، برونڈی، ایریٹریا جو ایکریڈیشن ہے میرے پاس، تو ان میں ٹیرف ریٹس تو ہائی ہیں ہی ہیں، لیکن اس کے علاوہ نان ٹیرف بیریئرز اور ٹیرف بیریئرز بہت زیادہ ہیں۔ تو انہی کا پروسیجرز معلوم ہو، ریکوائرمنٹس معلوم ہو، ایک تو اس میں فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ کو پھر ہیکلز آپ کو فیس نہیں کرنے پڑیں گے، دوسرے آپ کو مارکیٹ کا پتہ چلے گا۔ اور میں پاکستانی ایکسپورٹرز کو سب سے پہلا جو پیغام دینا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ ہماری پاکستان کی یہاں پہ مارکیٹنگ بہت کمزور ہے، یہاں پہ ان کی فزیکل پریزنس نہیں ہے۔ جب تک آپ کی ایک وائبرنٹ قسم کی، ایکٹیو قسم کی مارکیٹنگ اسٹریٹجی آپ ڈیولپ نہیں کریں گے، جب تک آپ کی فزیکل پریزنس، چاہے وہ ایک اسمال آؤٹ لیٹ ہو، چاہے آپ کی ویئر ہاؤس ہو، چاہے آپ کی ایک بندے کی پریزنس ہو، تو یہ 2 کارڈینل فیچرز ہیں کہ آپ کے ہونی چاہیے، اس کے بعد ہی آپ کے لیے راستے کھول سکتے ہیں۔ ہاں، اب بات یہ ہے کہ کون کون سے سیکٹرز کے لیے کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں، یہ پروڈکٹ وائز آپ کو جو کیپس کے ہیں، جو کیفس کے ہیں، جو KRA کے ہیں، یا جو ان کے گورنمنٹ کے ہیں، ان پہ میں آپ لوگوں کو ایک پروڈکٹ پہ، ایک سیکٹر پہ ویڈیوز اپلوڈ کروں گا، اور آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ ان ایریا فار ایگزامپل انجینئرنگ پروڈکٹس ہیں یا فارماسیوٹیکل ہیں، ان کے لیے رجسٹریشن کس طرح سے ہو سکتی ہے، ان کی ریکوائرمنٹس کیا کیا ہیں، اور وہ ریکوائرمنٹس آپ کس طرح سے فل کر سکتے ہیں، اور میں یہاں پہ اویلیبل ہوں، آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کروں گا، اور انشاءاللہ یہ ویڈیوز آپ عنقریب اسی چینل پہ آپ پائیں گے۔ میرا ایک ہی پیغام ہے سارے ویورز کو کہ یہ فلک شیر صاحب جو اتنی محنت کر رہے ہیں، اور جو یہ آپ کو ویڈیو بنا کے اتنی محنت کر کے آپ تک پہنچاتے ہیں، اور اتنی اچھی خبریں ہوتی ہیں، جیسا کہ آج LD خان صاحب نے پورے پاکستان کو بتایا ہے، بلکہ پوری دنیا کو بتایا ہے کہ جس کو بھی اگر پاکستان کے لیے بزنس کرنا ہے تو وہ یہاں سے ان سے رابطہ کریں۔ یہ سارے آپ کو سرٹیفکیشنس بتائیں گے، کس طرح امپورٹ کرنا ہے، کس طرح آفس کھولنی ہے، کس طرح آپ کو اپنے ویئر ہاؤس اسٹیبلش کرنے ہیں۔ مطلب یہ بہت بڑا ایک ان کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ آفر ہے سارے پاکستانیوں کو کہ جن کو بھی اپنا بزنس ایکسپینڈ کرنا ہے، وہ افریقہ ہے، وہ کینیا ہے، یہاں پہ بہت پوٹینشیل ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ سب یہ کام کریں گے۔ اور اس کے اندر سب سے بڑی بات یہ کہ یہ ہے کہ اس چینل کے تھرو بڑے ایکسپورٹروں کو تو دیکھا بہت سی چیزیں پتہ ہوتی ہیں، مگر جو چھوٹے ایکسپورٹرز ہیں، جو SME سیکٹر ہے ہمارا،
ان کو اگر یہ بات پتہ چل جاتی ہے اور وہ یہ ہمت کر کے یہاں تک پہنچتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ ان کو بے نواز نوازتا ہے، تو پھر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہماری ملک کے اندر ایک نیا ریولیوشن آ جائے گا، ایک نئے ایکسپورٹرز آ جائیں گے، چھوٹے بھی انشاءاللہ تعالیٰ بڑے بن جائیں گے اور بڑے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اور بڑے بن جائیں گے۔ تو آپ سب سے میری بھی ایک ریکویسٹ ہوگی کہ اس ویڈیو کو جتنا وائرل کر سکیں، جتنا آپ شیئر کر سکیں اتنا اچھا ہے، تاکہ یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے تو اپنے ملک کے لیے کم از کم اس ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ یہ پیغام ہر پاکستانی کو پہنچے، ہر ایکسپورٹر کو پہنچے، ہر بزنس مین کو پہنچے، تاکہ وہ بھی اس چیز سے فائدہ حاصل کرے۔ تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ۔ سلمان صاحب دیکھیں، جس طرح سے آپ نے بتایا کہ آج کی دنیا انفارمیشن کی دنیا ہے، جس کے پاس جتنی زیادہ انفارمیشن ہے اس کے پاس اتنا زیادہ طاقت ہے، اس کے پاس اتنے زیادہ پیسہ ہے، اس کے پاس اتنی ہی اپرچونیٹیز ہیں۔ اب اپرچونیٹیز کو ایکسپلور کرنے کے لیے اس طرح سے جو مفید اور ڈیڈکٹک ویڈیوز ہوتی ہیں وہ ہم آپ لوگوں کو فلک صاحب کے ویڈیو چینل سے انشاءاللہ اپلوڈ کرتے جائیں گے اور آپ لوگوں کو بتاتے جائیں گے۔ بینگ اے ریپرزینٹیٹیو آف دی ٹریڈ اوور ہیئر ان کینیا، I am always available for your feedback, for your queries to be answered، اور میں آپ لوگوں کو گاہے بگاہے گائیڈ کرتا جاؤں گا۔ جب بھی آپ لوگوں کو ضرورت ہو کہ ٹریڈ کے حوالے سے، کامرس کے حوالے سے، ٹورزم کے حوالے سے، انویسٹمنٹ کے حوالے سے جو بھی آپ جاننا چاہیں گے تو آپ رابطہ کریں، آپ کو تب بھی میں بتاؤں گا، اور اسی چینل پہ میرے ویڈیوز بھی آتے جائیں گے اور آپ لوگوں کو میں ایجوکیٹ کرتا جاؤں گا، اورینٹ کرتا جاؤں گا، تاکہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ ایکسپینڈ اسی ڈیلی پاکستان چینل کے حوالے سے جنہوں نے ہمیں موقع دیا، مزید بھی انشاءاللہ دیتے جائیں گے، اور ڈیلی پاکستان کو آپ سبسکرائب کریں اور اس کو دیکھتے جائیں تاکہ آپ کے معلومات میں اضافہ ہوتا جائے اور آپ کو ٹریڈ ایونیوز اور اپرچونیٹیز آپ ایکسپلوریشن کر سکیں۔